औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज और आप मुझे देख रहे हैं इदरीस नाज एक्सक्लूसिव में। मोहतरम नाज़रीन, आज के एक्सक्लूसिव में दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, दो इंतहाई अहम चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एक तो आजकल सारे एंकर्स लगे हुए हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ जो मुबैना तौर पर साजिश की गई उसकी वजह क्या थी, और दूसरा ये कि IMF ने जो शटअप कॉल दी है इस हुकूमत को और जो इन्होंने वाज़े पैगाम दिया है कि आप महंगाई करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन IMF पे ब्लेम नहीं करेंगे, आप अपने मुल्क में हमें बदनाम कर रहे हैं। वहाँ का मीडिया, आपके वज़रा जो जाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो वो कहते हैं जी कि IMF ने हमें ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं, और उसके बाद आपका मीडिया, सोशल मीडिया, अखबारात और तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो है वो IMF को आड़े हाथों लेने लगते हैं। एक तो हम आपको पैसे देते हैं, आप भिखारियों को हम पैसे देते हैं, उस पर आप हमारी बदनामी का सबब बनते हैं। तो IMF ने इस हुकूमत को एक तरह से एक तनबीह की है और इनको मना किया है कि किसी सूरत में भी जो भी आप ब्लेम करेंगे IMF को किसी सूरत नहीं करेंगे। एक तो शटअप कॉल दी है एक तरह से मौजूदा हुकूमत को, और आपको पता है कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो IMF से इतने दबे हुए हैं, वो इंटरनेशनल इदारों से इतने दबे हुए हैं कि वो खुद को भिखारी कह देते हैं और वो कहते हैं कि भिखारी की कोई चॉइस नहीं होती, उनकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है, वो इंटरनेशनल पावर्स के सामने झुके हुए हैं। और शहबाज शरीफ साहब के बारे में पहले ही से मशहूर था कि नवाज शरीफ साहब तो किसी कर्नल की फ़ोन कॉल पे उठ खड़े होते हैं, तो शहबाज शरीफ साहब तो एक कैप्टन की कॉल पर भी झुक जाते हैं और वो सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। तो शहबाज शरीफ साहब जो पंजाब के सबसे बड़े एडमिनिस्ट्रेटर माने जाते थे, उनके बारे में ये बात उस वक्त भी मशहूर थी कि शहबाज शरीफ साहब एक कैप्टन लेवल के बंदे का भी फ़ोन उठ के खड़े होकर सुनते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब ने जब ये एडमिनिस्ट्रेटर बने हैं, इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव बने हैं, वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान बने हैं, तो उन्होंने ये साबित किया है कि वाक़ईतन उनके बारे में जो बात मशहूर थी वो एक फ़ोन कॉल के आगे सरेंडर कर दे, एक मैसेज के आगे सरेंडर कर देते हैं। ये उनकी मुफाहमत की सियासत कह लीजिए, ये जो भी कहिए, बार क्या वो सर झुकाकर हुकूमत करने वाले बंदे हैं। वो कहते हैं कि किसी एक के आगे सर झुका दें और पूरे 22 या 25 करोड़ अवाम पे हुकूमत करें तो महंगा सौदा नहीं है। ये शहबाज शरीफ साहब का फलसफा है और उस पर कारबंद है। IMF ने कुछ कड़ी शराइत के साथ हुकूमत का कर्जा पॉलिसी जो थी उसे बहाल करने का इंदिया दे दिया है। अब IMF ने जो शराइत रखी हैं उसके बाद फिर पेट्रोल मसनूआत की कीमतें बढ़ने जा रही हैं इस 1 जुलाई से, और फिर 1 जुलाई के बाद हर 15 दिन के बाद इन पे लेवी टैक्स भी होगा, हम पे सेल्स टैक्स भी आयद किया जाएगा, और हमारे जो टैक्स कलेक्टिंग के अहदाफ थे जो वो भी IMF ने अब तय किए हैं कि हम लोगों का मजीद खून निचोड़ेंगे। और ये जो बार बार कहा जा रहा है कि अमीरों से सिर्फ टैक्स लिया जाएगा, ये बहुत बड़ी बकवास है। हमने पिछले दिनों जो हमारे MPs ने गोशवारे जमा करवाए हैं, आपने वो देख ही लिया कि जिसकी 50 अरब रुपए की जायदाद थी उसने भी लिखा कि सदीक के लिए खुदा का रसूल बस, कि मेरे घर में सिर्फ अल्लाह का रसूल है और कुछ भी नहीं है। किसी ने 14 करोड़ बताई, किसी ने 12 करोड़ बताई, और बाज़ ने तो इससे भी कम बताई। अरबों खरबों रुपए लूटने वाले जिन्होंने बैंकों से 40-40, 50-50 अरब रुपए कर्जे लेके मुआफ कराए, वो भी कह रहे हैं कि हमारे घर में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम के अलावा कुछ भी नहीं है। खैर, ये हमारा अलमिया है। इस कौम को जब तक समझ नहीं आ जाती कि हमारे मुंतखब नुमाइंदे, हमारे लीडर्स हमारे साथ क्या कर रहे हैं, तब तक आपके लिए यही फाके हैं, यही जलालत है आपके मुकद्दर में। जब तक कौम नहीं बदल जाती, हमने देखा है कि दुनिया में जहां भी इनकलाब आया, जब अवामी सोच बदली है तो फिर इनकलाब आते हैं। एक तो ये बात थी कि जो IMF ने हुकूमत को शटअप कॉल दी है, इनको चित्रोल किया और उनको मना किया है कि आप अपने मुल्क में महंगाई करें, लेकिन ये कतई तौर पर नहीं कहना कि IMF, क्योंकि IMF जानती है कि ये महंगाई जो है ये तो हुक्मरानों के अपने अल्लल तल्लों की वजह से है। अवाम पर तो वो पैसे खर्च नहीं होते जो हम IMF से लेके आते हैं, उसमें भारी कमीशन ये लेते हैं, और इनके घरों के खजाने जो हैं वो उससे भरे, इनकी तिजोरियाँ उससे भरी जा रही हैं जो IMF से पैसे आते हैं। यहाँ पे हर रोज़ 1000 अयान अली जो है वो डॉलर लेके बाहर जाती है, तो वो कुछ ब्यूरोक्रेट्स के होते हैं और कुछ हमारे सियासतदानों के होते हैं। खैर, इस पे हम बात करते रहते हैं। दूसरा एक्सक्लूसिव ये था, ये जो बात कही जा रही है बार बार कि इमरान खान साहब की हुकूमत जो है वो किस वजह से गिरी थी, तो ये बात अब तो बच्चे बच्चे को याद हो गई है। यूं कह लीजिए, उसे आसान लफ्जों में यूं कहूंगा कि इमरान खान साहब ने चलते हुए पंखे में अपना हाथ दे दिया था। उन्होंने जनरल बाजवा को 6 माह, उन्होंने नवंबर में रिटायर होना तो 6 माह पहले ही हटाने का फैसला कर लिया था। और जैसा कि इस प्रोग्राम में हम आपको पहले बता चुके हैं
کہ وہ کور کمانڈر پشاور جو ان کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں، ان کے دوست ہیں، وہ کسی بھی صورت میں کسی بھی حد تک کسی بھی نقصان پر عمران خان صاحب کا ساتھ دینے پر آمادہ رہتے ہیں، کمر بستہ رہتے ہیں، اور اسی طرح عمران خان صاحب ان کی خاطر کسی بھی حد تک جانے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں ان کو میں 6 مہینے پہلے ہی جنرل باجوہ کی چھٹی کروا کے انہیں لے آؤں چیف آف آرمی سٹاف کے طور پر، اور پھر وہ اگلے 5 سال کے لیے جب مجھے منتخب کریں گے 2023 کے الیکشن میں، جو قبل از وقت کروانے کا ارادہ تھا عمران خان صاحب کا۔ عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ 2023 کے الیکشن قبل از وقت کروا دیے جائیں، کوئی 2-4-6 مہینے پہلے کروا دیے جائیں، اور اس میں 2/3 یا اس سے بھی بھاری اکثریت لے کر عمران خان صاحب آئیں اور آ کر صدارتی نظام لے آئیں، کیونکہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ صدارتی نظام لانے کے لیے ضروری ہے کہ اسمبلیوں میں کم از کم آپ کے پاس 2/3 اکثریت ہو، آپ کوئی قانون سازی کر سکیں، قانون بدل سکیں۔ تو عمران خان صاحب سمجھتے تھے کہ جب مجھے اگلے ٹرنیور میں بھاری اکثریت ملے گی تو پھر میں اسمبلی میں آ کے قانون سازی کروں گا، صدارتی نظام لے کے آؤں گا، اور میں اپنی مرضی کی کابینہ بناؤں گا، جسے شورا کہتے ہیں، وہ 30 سے 40 افراد پر مشتمل ہوگی۔ اور اس میں ایک اچھی سوچ یہ تھی عمران خان کی کہ یہ جو بلیک میلنگ تھی پارٹیز کی، اس سے یقینی طور پر بچ جاتے، لیکن یہ سارا کچھ جو تھا، یہ چلتے ہوئے پنکھے میں ہاتھ دینے والی جو میں نے بات کی ہے، وہ یہ تھا کہ انہوں نے جنرل باجوہ کو اعتماد میں لیے بغیر ان کے ایک بہت جونیئر سے ملاقاتیں شروع کر دی تھیں، اور وہ جو میٹنگ سی اس کی فوٹیج جب جنرل باجوہ تک پہنچی، اس کی اطلاعات جنرل باجوہ تک پہنچی، تو اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف جنرل باجوہ نے عمران خان صاحب سے اپنا ہاتھ ہٹا لیا، اور یوں جس کو آپ کہتے ہیں کہ امریکہ کا خط آ گیا، یہ ہو گیا۔ اور میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ کا خط تو ایک بکواس ہے، جو کچھ ہوا ہمارے انٹرنل ایشوز تھے، اس میں بہت ساری چیزیں انوالو تھی، ہمارے ادارے انوالو تھے، اور ہم پر ایک ایسے شخص کو لا کر بٹھا دیا گیا جسے پتہ ہی نہیں تھا حکومت کیسے کرنی ہے، اور عمران خان کی جو غلطی ہے پنکھے میں ہاتھ دینے والی، اس کا خمیازہ پوری قوم بھگت رہی ہے۔ عمران خان نے جو بھی کیا، مطلب اجرت تھی انہیں، یا وہ سسٹم تبدیل کرنا چاہتے تھے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ عمران خان کچھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن پہلے دن سے لے کر آج تک ان کے ارد گرد جو لوگ تھے انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنے دیا عمران خان کو۔ اسی طرح جب سازش کامیاب ہو جاتی ہے اور یہ برسر اقتدار آ جاتے ہیں موجودہ حکومت، تو انہوں نے IMF کے سامنے لیٹ کر ان کی تمام جو ناجائز مطالبات ہیں وہ بھی پورے کر دیے ہیں، اور مزید کرنے جا رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ بھی جو ہے ہم بھگتیں گے، پاکستان کے عوام بھگتیں گے۔ میرے خیال میں تو پاکستان کی آبادی 25 کروڑ سے زیادہ ہے، لیکن خیر حکومت وقت اگر اسے 22 کروڑ کہنے پر تلی ہوئی ہے، تو 22 سے 25 کروڑ جو عوام ہیں، وہ ہمارے بڑوں کی غلطیاں، ہمارے حکمرانوں کی غلطیاں جو ہیں وہ عوام کو بھگتنا پڑتی ہیں۔ جو بھی انہوں نے ایگریمنٹس کیے ہیں یا جو کرنے جا رہے ہیں IMF کے ساتھ، ورلڈ بینک کے ساتھ، ان کا خمیازہ عوام کو بھگتنا ہے۔ تو معزز پاکستانیوں، میرے ہم وطنوں، تیار رہیے کہ اس یکم سے پیٹرول کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھنے والی ہیں، مہنگائی اور ہونے والی ہے، اور اگر یہ فل سٹاپ ہوتا تو ہم رو دھو کے صبر کر لیتے، لیکن اب ہر 15 دن کے بعد آپ کو ایک مزید جھٹکا برداشت کرنا ہے مہنگائی کا، اور آپ میں مہنگائی انجیکٹ ہوتی رہے گی۔ دیکھنا یہ ہے کہ عوام کی قوت برداشت کب تک ہے، اور جو لوگ سڑکوں پہ نہیں آ رہے یہ کب تک اس مہنگائی کو برداشت کر لیتے ہیں، اور کب وہ سڑکوں پر آتے ہیں، کب بھرپور احتجاج کرتے ہیں، اور ان ظالم پالیسیوں کے خلاف سینہ سپر ہو جاتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ مجھے بھی اس دن کا انتظار ہے، اور پاکستان کے جو محب وطن شہری ہیں ان کو بھی اس وقت کا انتظار ہے جب پاکستان کی اکثریت جو ہے وہ ظلم کے ان ضابطوں کو ماننے سے انکار کر دے گی اور سڑکوں پر ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔